नाज़रीन आदाब 10 फरवरी 2023 मुताबिक 18 रजब के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुबशिर रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। मुल्क की मईशत में अहम किरदार अदा करने वाली रियासत उत्तर प्रदेश जुमे से शुरू होने वाली ग्लोबल इन्वेस्टर समिट GIS-23 के जरिए तरक्की के एक नए बाब का आगाज करने के लिए कमर कस चुका है। 3 दिनों तक चलने वाली समिट अफ्तिताह वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी करेंगे, जबकि इतवार को इख्तितामी तकरीब की सदारत सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू करेंगी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह, वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ के अलावा कारोबारी मुकेश अंबानी के चंद्रशेखरन, कुमार मंगलम बिरला और आनंद महिंद्र इफ्तिताही सेशन से खिताब करेंगे। कर्नाटक में असेंबली इंतखाब से कबल बीजेपी में वज़ीर आला ओहदे के उम्मीदवार को लेकर खुली जंग शुरू हो गई है। साबिक वज़ीर आला BS येदियुरप्पा ने महाज खोल दिया है और कहा है कि आखिरी फैसला पार्टी आला कमान के जरिए लिया जाएगा। येदियुरप्पा के ताज़ा बयान को वज़ीर आला बोम्मई के लिए एक नया चैलेंज तस्वुर किया जा रहा है। साफियों से बात करते हुए येदियुरप्पा ने कहा कि पार्टी, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और आला कमान इस बात का फैसला करेंगे कि पार्टी का वज़ीर आला उम्मीदवार कौन होगा। अगर आला कमान किसी लीडर को वज़ीर आला बनाने का फैसला करता है तो हमें कोई एतराज नहीं है। पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों के प्रिजाइडिंग अफसरान के जरिए जुमेरात को राज्यसभा में कांग्रेस लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे और लोकसभा में राहुल गांधी की तकरीर के कुछ हिस्सों को निकाले जाने के बाद कांग्रेस ने जुमेरात को खूब हंगामा किया। कांग्रेस रुकन पार्लियामेंट और हिज़्ब मुखालिफ लीडर खड़गे ने इस मामले को राज्यसभा के सरबराह के सामने उठाया। उन्होंने कहा कि मैंने कुछ भी गैर पार्लियामानी नहीं कहा है, इसलिए मेरी तकरीर को बहाल किया जाना चाहिए। अडानी ग्रुप से मुतालिक हिंडनबर्ग की रिपोर्ट पर हिंदुस्तान में तनाज़िया खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। एक तरफ अपोजिशन पार्टियां मरकज की मोदी हुकूमत को तनकीद का निशाना बना रही हैं, तो दूसरी तरफ ये मामला सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने 10 फरवरी यानी आज हिंडनबर्ग अडानी मामले से मुताल्लिक दाखिल अर्जी पर समाअत की बात कही है। इस अर्जी में अडानी ग्रुप पर हिंडनबर्ग रिसर्च के इल्जामात की जांच एक कमेटी बनाकर अदालत के सुबुकदोश जज की निगरानी में कराए जाने का मुतालबा किया गया है। हिंदुस्तानी फौज और NDRF की टीमों ने तुर्किया में महाज संभाल लिया है। हिंदुस्तानी फौज ने ज़लज़ले से मुतासरा इलाकों में फील्ड अस्पताल कायम किया है, जहां जख्मियों का इलाज किया जा रहा है। साथ ही NDRF की टीमों ने भी बचाव का काम शुरू कर दिया है। रियासत के नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक की पहल पर अब रियासत में पैदाइशी हार्ट पेशेंट बच्चों की मुफ्त सर्जरी की जाएगी। इस सिलसिले में कौमी सेहत मिशन उत्तर प्रदेश के जरिए श्री सत्य साई संजीवनी इंटरनेशनल सेंटर फॉर चाइल्ड केयर एंड रिसर्च के साथ एक MOU पर दस्तखत किए गए हैं। इस MOU पर दस्तखत करने के बाद रियासत के अमराज क़ल्ब से मुतासिरा बच्चों की मुफ्त सर्जरी सहूलत दिया जाना यकीनी बनाया जाएगा। इस नई पहल के साथ महकमा सेहत के कामयाब मैनेजमेंट से यह प्रोग्राम बच्चों को एक सेहतमंद जिंदगी देने में यकीनी तौर पर मददगार साबित होगा। महकमा सेहत के जरिए बेहतर तौर पर एहतमाम के नतीजे में अतफाल सेहत में मुसलसल बेहतरी आती जा रही है। लखनऊ में एयरपोर्ट के गोल चौराहा पर लक्ष्मण जी का मुजस्समा नस्ब किया गया है। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने आलमी सरबराही इजलास के आगाज से पहले इस मुजस्समे की नकाब कुशाई की। लक्ष्मण की मूर्ति 12 फीट ऊंची और 1200 किलो वजनी है। बता दें कि इन दिनों लखनऊ का नाम बदलने की बहस भी चल रही है। दूसरी जानिब वजीर दिफा ने शहर के शहरियों को 2 फ्लाई ओवर भी तोहफे में दिए हैं। इससे शहीद पथ और कानपुर रोड पर ट्रैफिक का बोझ कम होगा। राजनाथ सिंह ने इस मौके पर कहा कि लखनऊ के लोगों की जहनियत में अब काफी तब्दीली आई है और इसका क्रेडिट CM योगी को जाता है। अब लोग बिजनेस फ्रेंडली जहनियत के हो गए हैं। यूपी का बेहतर अमन अमान उसकी सबसे बड़ी वजह है। समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने जुमेरात को समाजी इंसाफ मसावत के लिए ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी की ज़रूरत पर जोर देते हुए कहा कि उनकी पार्टी ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी की तहरीक को मजीद तेज़ी के साथ आगे बढ़ाएगी। उन्होंने कहा कि समाजवादियों से हम लोगों को विरासत में समाजवादी तहरीक मिली है। हम गाँव गाँव जाएंगे और लोगों को समझाएंगे। उन्होंने कहा कि जिनकी आबादी ज़्यादा है उनका शुमार होना ज़रूरी है। हमारा वादा था कि रियासत में समाजवादी हुकूमत बनने पर 3 महीनों के अंदर ज़ात पर मबनी मरदमशुमारी कराई जाएगी। तुर्की और शाम में क़यामत खेज ज़लज़ले में जो अफराद हलाक हुए हैं उनके लिए जामा मस्जिद ईदगाह लखनऊ में दुआए मग़फ़िरत की गई। इस मौके पर मौलाना खालिद रशीद फरंगी महली ने गहरे रंजो गम का इजहार करते हुए कहा कि यह बहुत बड़ा हादसा है। इसकी वजह से हर शख्स गमज़दा है। इस क़यामत खेज ज़लज़ले की वजह से इन मुल्कों में हज़ारों इंसानी जानें चली गईं, मुतअद्दिद इमारतें ज़मीन दोज़ हो गईं, बस्तियाँ वीरान हो गईं, बड़ी तादाद में लोग तबाह और बर्बाद हो गए हैं। उन्होंने कहा कि ऐसे दर्दनाक हालात में हम सब का फ़र्ज़ है कि उन ज़लज़ला ज़दगान की हर मुमकिन इमदाद करें। उन्होंने आलमी बिरादरी पर भी जोर दिया कि वह तुर्की और शाम की भरपूर मदद करें।
دلدار علی غوثانہ مآب فاؤنڈیشن کے سیکریٹری جناب سید ندیم عباس نے اطلاع دی ہے کہ مجدد ملت جعفریہ ہندوستان کی پہلی مسند اجتہاد آیت اللہ العظمی حضرت غفران مآب مولانا سید دلدار علی نقوی صاحب کے دیسے کی مجلس 10 فروری 2023 مطابق 18 رجب المرجب بروز جمعہ بعد نماز مغربین 7 بجے شب میں حسینیہ جنت مآب عقب مسجد تحسین علی خان اکبری گیٹ لکھنؤ منعقد ہوگی۔ اس مجلس کو مولانا حجت الاسلام مولانا نفیس اختر زینبی استاد حوزیہ علمیہ ابو طالب خطاب فرمائیں گے۔ اودھ نامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق فرانسیسی میگزین چارلی ہیبڈو کی جانب سے ترکیہ میں آنے والے زلزلے کی تباہی کا مذاق اڑانے پر سوشل میڈیا پر سخت رد عمل سامنے آ رہا ہے۔ واضح رہے کہ میگزین کی طرف سے ایک کارٹون شائع کیا گیا ہے جس میں ترکیہ میں آنے والے زلزلے کی ہیڈ لائن دے کر کارٹون پر لکھا گیا ہے ٹینک بھیجنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میگزین کی طرف سے اس طنزیہ کارٹون شائع کرنے کے بعد سوشل میڈیا پر صحافیوں، سول سوسائٹی اور محققین نے اسے سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے مصیبت میں گھرے لوگوں کا مذاق اڑانے پر نسل پرست قرار دیا ہے۔ امریکی بحریہ نے مشتبہ چینی جاسوسی غبارے کے ملبے کی تصاویر جاری کر دی جسے امریکی لڑاکا طیارے نے مار گرایا تھا۔ تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ امریکی بحریہ کی ٹیم تباہ شدہ غبارے کے ملبے کو کھینچ رہی ہے۔ غبارے کے ملبے کو امریکی ریاست ورجینیا کی FBI کی لیبارٹری میں تجزیے کے لیے لے جا رہی ہے تاکہ معلوم کیا جا سکے کہ اس میں نصب آلات جاسوسی کے لیے استعمال ہوتے ہیں یا نہیں۔ دوسری جانب چین نے کہا ہے کہ یہ غبارہ موسمیاتی اور دیگر سائنسی مقصد کے لیے استعمال کیا جا رہا تھا اور یہ محض حادثاتی طور پر امریکہ کی فضائی حدود میں داخل ہو گیا تھا۔ وزارت عامہ برائے امور حرمین شریفین کے زیر اہتمام سماجی رضاکارانہ اور انسانی خدمات ذمہ دار ایجنسی نے بزرگوں کے امور کے محکمے کے ذریعے مسجد حرام میں بڑی تعداد میں بزرگ افراد سے ملاقات کی۔ بزرگوں کے امور کے ذمہ دار شعبے کے ڈائریکٹر محمد بن علی الجوفی نے بتایا کہ حرم مکی میں بزرگ شہریوں کی سہولیات اور آسانی کے لیے نئی سروسز اور سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ الجوفی نے مزید کہا کہ ہم مطلوبہ ضروریات کی نشاندہی کرنے، ان کا مطالعہ کرنے، ان کے نتائج سے فائدہ اٹھانے، رکاوٹوں کو دور کرنے اور ضیوف الرحمان کے تجربے کو بہتر بنانے کے لیے متعلقہ حکام کے ساتھ مشترکہ تعاون کے لیے کام کر رہے ہیں۔ میڈیا کی رپورٹ کے مطابق روس نے بدھ کے دن اعلان کیا ہے کہ اگر برطانیہ نے یوکرین کو جنگی طیارے فراہم کیے تو وہ اس کا جواب دے گا اور اس سے حالات مزید کشیدہ ہو جائیں گے۔ لندن میں روسی سفارت خانے نے کہا کہ وہ لندن کے کسی بھی غیر دوستانہ اقدام کا جواب ضرور دے گا۔ یہ بیان ایسے وقت میں آیا ہے کہ جب یوکرینی صدر زیلنسکی نے برطانوی وزیر اعظم سے لندن میں ملاقات کی جس میں سونیک نے اعلان کیا کہ وہ یوکرینی پائلٹوں کو ٹریننگ دینا شروع کر رہے ہیں۔ رشی سونیک کے دفتر کے مطابق لندن نے یوکرینی فوج کے پائلٹوں اور بحریہ کے افسروں کو ٹریننگ دینے اور ہتھیاروں کی فراہمی کو تیز تر کرنے کا اعلان کیا ہے۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق 12,300 سے زائد ترکیہ میں اور تقریباً 3,000 شام میں ابھی تک لقمہ اجل بن چکے ہیں۔ امدادی اور بچاؤ سرگرمیاں جنگی پیمانے پر جاری ہیں اور دونوں ہی ممالک میں مقامی لوگوں، امدادی ٹیموں اور ملکی فوجیوں کے علاوہ دیگر ممالک سے آئی ہوئی ٹیمیں اپنی تمام تر توانائیوں کے ساتھ سرگرم عمل ہیں۔ یورپی ممالک نے 500 افراد پر مشتمل 36 امدادی ٹیمیں ترکیہ روانہ کی ہیں، مگر شام کو مغربی ممالک کی یک طرفہ پابندیوں کے سبب سخت دشواریوں کا سامنا ہے۔ ایسے حالات میں ایران نے ترکیہ میں اپنی امدادی ٹیم اور طبی سازوسامان بھیجنے کے ساتھ اسی تناظر میں ایران اب تک اپنی امدادی ٹیموں کے علاوہ امدادی سازوسامان سے بھرے 4 طیارے شام روانہ کر چکا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔